अऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज हम बात करेंगे कि जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम की तबलीग का आगाज़ किया तो मक्का के काफरों ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कैसे जुल्म व सितम किए और आपने किन किन मुसाइब का सामना किया। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए। इन्होंने आपको अल्लाह की जानिब से अल्लाह के पैगाम को हर तरफ फैला देने का हुक्म सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा लोगों को जमा फरमाया। इनके सामने ये खुतबा इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम जिसके सिवा कोई मबूद नहीं, मैं ख़ास तौर पर तुम्हारी तरफ और आम तौर पर सारे इंसानों की तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। अल्लाह की कसम तुम जिस तरह जागते हो इस तरह एक दिन हिसाब किताब के लिए दोबारा जगाए जाओगे और फिर तुम जो कुछ कर रहे हो इसका हिसाब तुमसे लिया जाएगा। अच्छाइयों और नेक अमाल के बदले में तुम्हें अच्छा बदला मिलेगा और बुराई का बदला बुरा मिलेगा। वहाँ बिलाशुबा हमेशा हमेशा के लिए जन्नत है या हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है। अल्लाह की कसम ए बनी अब्दुल मुत्तलिब, मेरे इल्म में ऐसा कोई नौजवान नहीं जो अपनी कौम के लिए इससे बेहतर और आला कोई चीज़ लेकर आया हो। मैं तुम्हारे वास्ते दुनिया और आखिरत की भलाई लेकर आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खुतबे को सुनकर अबू लहब ने सख्त तरीन अंदाज में कहा, ए बनी अब्दुल मुत्तलिब, अल्लाह की कसम ये एक फितना है। इससे पहले कि कोई दूसरा इस पर हाथ डाले बेहतर ये है कि तुम ही इस पर काबू पा लो। ये मामला ऐसा है कि अगर तुम इसकी बात सुनकर मुसलमान हो जाते हो ये तुम्हारे लिए जिल्लत और रुसवाई की बात होगी। अगर तुम इससे दूसरे दुश्मनों से बचाने की करोगे तो तुम खुद कत्ल हो जाओगे। इसके जवाब में इसकी बहन यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी सफिया रदियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, भाई क्या अपने भतीजे को इस तरह रुसवा करना तुम्हारे लिए मुनासिब है? और फिर अल्लाह की कसम बड़े बड़े आलिम ये खबर देते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान में से एक नबी ज़ाहिर होने वाले हैं, लिहाजा मैं तो कहती हूँ यही वो नबी हैं। अबू लाहब को ये सुनकर गुस्सा आया। वो बोला, अल्लाह की कसम ये बिल्कुल घरों में बैठने वाली औरतों की बातें हैं। जब कुरैश के ख़ानदान हम पर चढ़ाई करने आएंगे और सारे अरब इनका साथ देंगे तो इनके मुकाबले में हमारी क्या चलेगी। खुदा की कसम इनके लिए हम एक तरनवाले की हैसियत होंगे। इस पर अबू तालिब बोल उठे, अल्लाह की कसम जब तक हमारी जान में जान है हम इनकी हिफाजत करेंगे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ गए और तमाम कुरैश को इस्लाम की दावत दी। इन सब से फरमाया, ए कुरैश, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर आ रहा है और वो तुम पर हमला करना चाहता है तो क्या तुम मुझे झूठा ख्याल करोगे? सब ने एक ज़बान होकर कहा, नहीं, इसलिए कि हमने आपको आज तक झूठ बोलते हुए नहीं सुना। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ग्रोह कुरैश, अपनी जानों को जहन्नम से बचाओ, इसलिए कि मैं अल्लाह ताला के यहाँ तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकूँगा। मैं तुम्हें इस ज़बरदस्त अजाब से साफ डरा रहा हूँ जो तुम्हारे सामने है। मैं तुम लोगों को दो कलमे कहने की दावत देता हूँ जो ज़बान से कहने में बहुत हल्के हैं लेकिन तराजों में बेहद वज़न वाले हैं। एक, इस बात की गवाही कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। दूसरी ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अब तुम में से कौन है जो मेरी इस बात को कबूल करता है? आपके खामोश होने पर इनमें से कोई ना बोला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बात फिर दोहराई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार अपनी बात दोहराई, मगर इस बार भी सब खामोश खड़े रहे। इतना हुआ कि सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात खामोशी से सुन ली और वापस चले गए। एक दिन कुरैश के लोग मस्जिद हराम में जमा थे, बुतों को सजदे कर रहे थे। आपने ये मंजर देखा तो फरमाया, ए ग्रोह कुरैश, अल्लाह की कसम तुम अपने बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते से हट गए हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के जवाब में कुरैश बोले, हम अल्लाह ताला की मोहब्बत में ही बूतों को पूजते हैं।
تاکہ اس طرح ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکیں۔ افسوس، آج کل ان گنت لوگ بھی قبروں کو سجدہ بالکل اسی خیال سے کرتے ہیں اور خود کو مسلمان کہتے ہیں۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کے جواب میں وحی نازل فرمائی، آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے سب گناہ کو معاف کر دیں گے۔ قریش کو یہ بات بہت ناگوار گزری۔ انہوں نے ابو طالب سے شکایت کی، ابو طالب تمہارے بھتیجے نے ہمارے معبودوں کو برا کہا ہے، ہمارے دین میں عیب نکالے ہیں، ہمیں بے عقل ٹھہرایا ہے، اس نے ہمارے باپ دادا کو گمراہ کہا ہے، اس لیے یا تو ہماری طرف سے آپ نپٹیے یا ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیے، کیونکہ خود آپ بھی اس دین پر چلتے ہیں جو ہمارا ہے اور اس کے دین کے آپ بھی خلاف ہیں۔ ابو طالب نے انہیں نرم الفاظ میں یہ جواب دے کر واپس بھیج دیا کہ اچھا، میں انہیں سمجھاؤں گا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نہایت حسین شکل و صورت میں بہترین خوشبو لگائے ظاہر ہوئے اور بولے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جنوں اور انسانوں کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اس لیے انہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کی طرف بلائیے۔ یہ حکم ملتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کو براہ راست تبلیغ شروع کر دی، اور حالت اس وقت یہ تھی کہ کافروں کے پاس پوری طاقت تھی اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھے۔ کفر اور شرک ان کے دلوں میں بسا ہوا تھا، بتوں کی محبت ان کے اندر سرایت کر چکی تھی، ان کے دل اس شرک اور گمراہی کے سوا کوئی چیز بھی قبول کرنے پر آمادہ نہیں تھے۔ شرک کی یہ بیماری لوگوں میں پوری طرح سما چکی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ کا یہ سلسلہ جب بہت بڑھ گیا تو قریش کے درمیان ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا ذکر ہونے لگا۔ وہ لوگ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی پر اتر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کے منصوبے بنانے لگے، یہاں تک سوچنے لگے کہ آپ کا معاشرتی بائیکاٹ کر دیا جائے۔ لیکن یہ لوگ ایک بار پھر ابو طالب کے پاس آئے اور ان سے بولے، ابو طالب، ہمارے درمیان آپ بڑے قابل عزت دار اور بلند مرتبہ آدمی ہیں، ہم نے آپ سے درخواست کی تھی کہ آپ اپنے بھتیجے کو روکیے، مگر آپ نے کچھ نہیں کیا۔ ہم لوگ یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے معبودوں کو اور باپ داداؤں کو برا کہا جائے، ہمیں بے عقل کہا جائے، آپ انہیں سمجھا لیں ورنہ ہم آپ سے اور ان سے اس وقت تک مقابلہ کریں گے جب تک کہ دونوں فریقوں میں سے ایک ختم نہ ہو جائے۔ قریش تو یہ کہہ کر چلے گئے، ابو طالب پریشان ہو گئے، وہ اپنی قوم کے غصے سے اچھی طرح واقف تھے، دوسری طرف وہ اس بات کو پسند نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی بھی شخص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسوا کرنے کی کوشش کرے، اس لیے انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، بھتیجے، تمہاری قوم کے لوگ میرے پاس آئے تھے، انہوں نے مجھ سے یہ بات کہی ہے، اس لیے اپنے اوپر اور مجھ پر رحم کرو اور مجھ پر ایسا بوجھ نہ ڈالو جس کو میں اٹھا نہ سکوں۔ ابو طالب کی اس گفتگو سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیال کیا کہ اب چچا جان ان کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں، وہ بھی اب آپ کی مدد نہیں کرنا چاہتے، آپ کی حفاظت سے ہاتھ اٹھا رہے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، اللہ کی قسم، اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دیں اور یہ کہیں میں اس کام کو چھوڑ دوں تو بھی میں ہرگز اس سے نہیں چھوڑوں گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ خود اس کو ظاہر فرما دیں۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے بعد لائک اور شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دینا تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔
اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔